बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। वफाकी दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद से कुछ ताज़ा तरीन इत्तलाआत और हम खबरें आपसे शेयर करते हैं। पाकिस्तान के सियासी हालात व वाक़यात। कल सुप्रीम कोर्ट का एक फैसला आया कमरा अदालत नंबर 1 में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अदम मौजूदगी में, उनके वकला की अदम मौजूदगी में, इमरान खान साहब की अदम मौजूदगी में वहां पे बहुत ज्यादा रिमार्क्स दिए गए, ऑब्जर्वेशंस आई और टॉन्ट भी किया गया। और कल एक खातून वकील जाने की कोशिश भी की, उन्होंने जवाब देने की भी कोशिश की, लेकिन उन्हें भी नहीं सुना गया, मिसाल यूसुफजई। लेकिन आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप जो है वो मंजरेआम पे आई और अडयाला जेल के बाहर चूंकि मुकदमात की भरमार है, अडयाला जेल के अंदर इमरान खान साहब हैं, चौधरी परवेज इलाही साहब हैं और दीगर रहनुमा भी उधर मौजूद हैं, तो उनके मुकदमात भी आपको पता है जेल ट्रायल हो रहा है। तो वहां पे आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर, शुहैब शाहीन, अलीमा खान और दीगर जो वकला और दीगर रहनुमा थे वो वहां पे मौजूद थे और उन्होंने आज गुफ्तगू की और उन तमाम सवालों का जवाब भी दिया कि किस तरीके से क्या क्या हो रहा है। पहले जरा वो गुफ्तगू उन्हीं की जुबानी सुन लीजिए, क्योंकि उन्होंने बहुत सारे सवालों का जवाब दिया, काफी इंपॉर्टेंट है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन है बैरिस्टर गौहर और उसके बाद शुएब शाहीन साहब हैं, अलीमा खान हैं। उसके बाद फिर मजीद आपको खबरें आपके साथ शेयर करेंगे। पहले जरा उनकी गुफ्तगू बराह रास्त सुन लें। आपको लिए चलते हैं अडयाला जेल के बाहर। नहीं, देखो फैसले तो मुतमईन नहीं है, हम तो एग्रीव्ड है फैसले से, टू दिस एक्सटेंट एग्रीव्ड है कि हम कहते हैं सुप्रीम कोर्ट को ये डायरेक्शन देनी चाहिए थी कि जुडिशरी से उनको रखवा लेते बजाय इसके कि उसको सेटिसाइड करते। लेकिन सुप्रीम कोर्ट का आप आफ्टर ऑल फैसला है तो फाइनल फैसला सुप्रीम कोर्ट उसका एहतराम किया जाएगा और उस फैसले को मानो। नहीं, देखो पीटीआई इलेक्शन की बाइकाट कभी नहीं करी, बॉयकाट की तरफ हम हरगिज़ नहीं जा रहे। हमारी कोशिश है, देखो बॉयकाट नहीं करते, लेकिन हमारी ये ज़रूर है कि हम कोशिश करते हैं अपने सिंबल से इलेक्शन लड़ें, हम कोशिश करते हैं फ्री एंड फेयर ट्रांसपेरेंट इलेक्शन में पार्टिसिपेट करें और हमारे वर्करों का भी राइट है कि वो पार्टिसिपेट करें। देखो 266 कंस्टिट्यूंसी है, उसमें तो मैक्सिमम 266 बंदों ने खड़े होना है ना, लेकिन ये 25 करोड़ अवाम को रिप्रेजेंट करते हैं उस पार्लियामेंट में, तो इसके साथ 25 करोड़ अवाम की बुनियादी हकूक मनसूख है। कैसे मुमकिन कराएंगे अगर हमारी पार्टिसिपेशन नहीं हो, अगर हमें कन्वेंशन की इजाज़त नहीं है, हमारे वर्कर को इजाज़त नहीं है, हमारी पार्टी लीडरशिप पार्टिसिपेट नहीं कर पा रहा, तो आपने तो प्री पोल रिगिंग तो कर ही दी ना, आपने नॉक आउट नहीं करना होता। इलेक्शन प्रोसेस में पार्टिसिपेशन भी जमहूरियत का हिस्सा है। आप अपनी बात कर ले, मैं अपनी बात कर लूँगा और हक़ हुक्मरानी का राइट आवाम के पास है, वो जैसे चाहे वोट दें। 50% लोगों को रिप्रेजेंट करते हैं, लेकिन ये पॉलिटिकल पार्टी नहीं, ये आवाम का हक है और आवाम का राइट है कि वो किस को चूज़ करना चाहते हैं और किस पार्टी के साथ फैसिलिटेट होना चाहते हैं। वो अगर हमारे साथ एफिलिएट है तो सुप्रीम कोर्ट से हमारी यही इस्तदा रही कि नहीं, हम डिरेल नहीं करना चाहते, आप डिरेल होने से बचाएं और डिरेल होगी अगर आप इन लोगों को प्रोटेक्शन नहीं देंगे जो पार्टिसिपेट करेंगे। 22 तक फाइनल डेट नॉमिनेशन पेपर फाइल करने की हमारी लीडरशिप को भी हर साल में। जिन जजेस ने मियां नवाज शरीफ और मरियम नवाज शरीफ और दीगर को सजाएं सुनाई, वही जजेस अब आपकी समाअत करिए, क्या इंसाफ होता हुआ नजर आ रहा है आपको? देखिए, हमने कभी नहीं कहा कि हमें इंसाफ होता हुआ नज़र नहीं आ रहा है सुप्रीम कोर्ट से। हमने कभी सुप्रीम कोर्ट की किसी जज पे ये उंगली नहीं उठाई है कि आप हमारा केस न सुनें। हमने हमेशा से कहा है कि आप इंसाफ करें, हमारी इस्तदा हमेशा से ये रही है कि काइंडली जल्द से जल्द हमारे फैसले करें। देखो, हमें जितना भी नुकसान हुआ है 180 केसेस में, वो ज़्यादातर इस बात भी हुआ कि हमारे केसेस की सुनवाई नहीं होती। हमारे खिलाफ जो केसेस किए जा रहे हैं वो घंटों के हिसाब से चलते हैं। तो शहाना में आपने देखा था वो घंटों के हिसाब से चलते हैं, तो हमारा भी राय है कि अगर हम उस केस के खिलाफ किसी अपील फाइल करें तो हमारा भी बुनियादी हक है। हमारे पीटीआई वाहिद शायद पार्टी है जो कोशिश कर रही है कि जमहूरियत डिरेल न हो जाए और इसी के लिए हम सुप्रीम कोर्ट के पास जाते रहें कि कोशिश करें हमारे साथ कि जमहूरियत को डिरेल होने से बचाएं। इसी तरह पिटीशन जो मैंने अर्ज़ किया हम पहले भी फाइल कर चुके थे। ये हर पिटिशनर का, हर पार्टी का हक है कि वो अदालत के सामने अपना ग्रीवियंस शो करें। अब सुप्रीम कोर्ट ने एक नोटिस इशू किया उमर नियाजी साहब को, अगर आप पिटिशनरों को नोटिस इशू करना शुरू करें तो इंसाफ की फराहमी के सिलसिले में ये सबसे बड़ी रुकावट बनेगी। जो बंदा पिटीशन फाइल करके आता है वो पहले ये सोचेगा कि क्या मुझे कंटेम्प्ट की पिटीशन देनी जा रही है।
सुप्रीम कोर्ट का पहला वाला ऑर्डर आप उठाए। सुप्रीम कोर्ट ने कहा हम तो सिर्फ फैसिलिटेट कर रहे हैं, ये तो बिटवीन द प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान और इलेक्शन कमीशन हो रहा है। चीफ जस्टिस साहब ने खुद फरमाया था कि हम सिर्फ फैसिलिटेटर हैं, हम कोई ऑर्डर नहीं कर रहे। ये चीफ जस्टिस साहब के, तो सुप्रीम कोर्ट का अगर ऑर्डर नहीं था, वो फैसिलिटेशन काम किया। फिर भी सुप्रीम कोर्ट ने बड़ा अच्छा और अहसन इकदाम किया था कि इलेक्शन को 8 तारीख के लिए मंजूर करवा लिए। ऑर्डर ऐसा साहब पास किया कि इंशाल्लाह अब इंश्योर हो जाएगा कि 8 तारीख को इलेक्शन होंगे। लेकिन देखो, फ़कत इलेक्शन का होना कोई मकसद नहीं है अगर इलेक्शन फ्री एंड फेयर एंड ट्रांसपेरेंट ना हो, और इसके प्रोसेस में शामिल होना लाजिम है। आज एज वी स्पीक वो प्रोसेस की ट्रांसपेरेंसी पे बड़ा क्वेश्चन मार्क है। आज भी हमें इजाज़त नहीं है, आज भी कन्वेंशन की इजाज़त नहीं मिल रही, आज भी पार्टिसिपेशन की इजाज़त नहीं मिल रही, आज भी हमारे झंडों की इजाज़त नहीं है। हम चार्टर ऑफ डिमांड लेके गए थे, जो डेलीगेशन हम लेके गए थे चीफ इलेक्शन कमिश्नर के पास, पूरे कमीशन के मेंबर्स थे। हमारा सिर्फ ये अब्दुल्ला खान साहब का मोरल बड़ा स्ट्रॉन्ग और हाई है और कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे। बाकी मैं इलेक्शन के सिलसिले में कुछ गुफ्तगू करना चाहता हूँ। देखो, सुप्रीम कोर्ट ने एक डिसीजन दिया है, पीटीआई का हमेशा से एक मौक़िफ़ रहा है, और ये अभी नहीं है कि फ़र्स्ट टाइम पिटीशन है। पीटीआई ने इससे पहले भी एक पिटीशन फाइल की थी अप्रैल में, और हमारा एक असूली मौक़िफ़ है कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन अगर आपने कराने हैं तो उसमें हुकूमत और हुकूमती नुमाइंदों के आरओज़ और डीआरओज़ के जो रोल है वो नहीं होने चाहिए। सारे रिटर्निंग अफसरान जुडिशरी से होने चाहिए ताकि इलेक्शन आपके फ्री एंड फेयर हो जाए। वो पार्टी जिसने अपने 2 हुकूमतें ख़त्म करवाई, जो 3 मरतबा सुप्रीम कोर्ट जा चुकी थी, जिसने 7 पिटीशनें हाई कोर्टों में फाइल करवाई थी, जिसने कौमी असम्बली से सारी रिजिग्नेशन दी थी, फ्री एंड फेयर इलेक्शन के लिए हमारी कोशिश थी। पीटीआई की कभी भी कोई ऐसी कोशिश नहीं रही है कि इलेक्शन एक दिन भी डिले हो। लेकिन हम ये मुतालिबा आज भी करेंगे कि सुप्रीम कोर्ट ने जो ऑर्डर सेट असाइड कर लिया, इलेक्शन कमीशन को ये हिदायत दी गई है कि वो जो गवर्नमेंट के नुमाइंदे डीसीज और असिस्टेंट कमिश्नर वो आरओज़ लगे, वो रिटर्निंग अफसरान हो। हमारी ये भी इस्तदा है कि आप एटलीस्ट ये तो आप इंश्योर करें कि ये लोग फ्री एंड फेयर एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शन कराएं। वो लोग जिन्होंने एक पार्टी को निशाना बनाया हुआ है, जिन्होंने बारहा एमपीओ के ऑर्डर पास किए हैं, जिन्होंने स्पेसिफिकली एक स्पेसिफिक पार्टी को फैसिलिटेट किया हुआ है, ऐसे लोगों से ये तवक्को रखना कि इलेक्शन फ्री एंड फेयर एंड ट्रांसपेरेंट होंगे, ये मेरा ख्याल है कोई तवक्को नहीं कर सकता। इसमें सुप्रीम कोर्ट ही इंटरवीन कर सकती हैं कि जो हिदायत सुप्रीम कोर्ट ने दी हैं, और सुप्रीम कोर्ट ने पेशावर का पिटीशन भी अपने पास मंगवाया है। मेरी इस्तदा होगी कि वो इस पिटीशन पे ऑर्डर पास करे कि जो इनकम्बेंट होगा वो फ्री एंड फेयर एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शन का इनेकाद मुमकिन बनाए। ये हमारी सबसे बड़ी इस्तदा है। हमारी ये भी इस्तदा होगी कि ह्यूमन राइट्स की पिटीशनें हम फाइल कर चुके हैं, हम बेलों की पिटीशनें फाइल कर चुके हैं। हमारी एक एवरेज पीटीआई की वर्कर की जो जेलों में पड़ा है 17 टाइम्स बेंचेस डिज़ाल्व हो जाती हैं, या कई मरतबा उनको बारहा जेलों में डाला जाता है, एक वन आफ्टर अदर। इसका भी सिलसिला बंद होना चाहिए। ये हमारी सुप्रीम कोर्ट से इस्तदा है कि इस सिलसिले में भी कोई इक़दाम किए जाए। शुक्रिया आप लोगों का। वो भी अगर सुन लेते, अगर हम छुट्टी पे चले गए, हमें ये नुकसान क्या है, तो फिर वो हमारी एप्लीकेशन कौन सुनेगा? अगर किसी को वो डेजिग्नेट करते हैं कि जितनी ख़वातीन जेलों में है उसकी एप्लीकेशन लगी हुई है, जितने लोगों पे जुल्म हो रहा है उसकी एप्लीकेशन लगी हुई है, अगर वो थोड़ा सा टाइम निकाल के वो भी सुन लेते तो बड़ा अच्छा होता। वो जिसके बारे में नाम ही नहीं लेना, यहाँ पे तो पहले जेल ट्रायल को करेंगे, हमारे लॉयर्स इस पर काम कर रहे हैं। एक केस तो नहीं चाहते, थोड़ा एप्लीकेशन तो बहुत देंगे हैं सुप्रीम कोर्ट, लेकिन जिस चीज़ के बारे में हम बात ही ना कर सकें, फिर यही है कि बाहर बात हुई थी जहाँ को बात नहीं कर सकते। चलो, थैंक यू। उनसे बानी चेयरमैन इमरान खान से उसके हवाले से बताइएगा। देखिए, जिस चीज़ के ऊपर बात हुई वो जो हम बता रहे थे कि बाहर केस लग रहा है, उसके
بارے میں بتایا تھا، لیکن اس کے بارے میں میں یہاں بات نہیں کر سکتی آپ کے ساتھ۔ ہمارا صرف یہ مطالبہ تھا کہ آپ جوڈیشری کے لوگ لیں، وہ بھی آنیسٹ لوگ لیں، اور یہ بھی جھوٹ بولا گیا کل، یہ جب کہا گیا کہ جناب جوڈیشری نے انکار کر دیا تھا۔ جوڈیشری کا لیٹر اگست کا آپ دیکھ لیں، چیف جسٹس کی طرف سے خط ہے کہ آپ شیڈول کے ساتھ ہمارے پاس آئیں تاکہ ہم آپ کو بندے اسپیئر کر سکیں۔ دوسری بات یہ بھی جھوٹ بولا گیا کل سپریم کورٹ میں کہ جناب پرانے جو ڈی سی وغیرہ بیٹھے ہوئے ہیں وہی بیٹھے ہوئے ہیں۔ اسلام آباد کا جو ڈی سی ہے یا آئی جی ہے خود لکھا ہے 3 دفعہ 2 دفعہ خط میرے پاس ابھی بھی موجود ہے، انہوں نے کہا جی ان کو تبدیل کرو، اسٹیبلشمنٹ نے لکھا کنٹمپٹ پروسیڈنگ پینڈنگ ہے، آج تک انہیں کو دوبارہ ڈی آر او بنا دیا۔ تو اگر یہ ان کا معیار ہوگا تو مجھے بتائیں، صرف الیکشن نہیں، فری اینڈ فیئر الیکشن کرانے کے لیے ہم گئے ہیں، اور آج ہم اس کو اس حد تک خوش آمدید کہتے ہیں کہ ہم کہتے ہیں الیکشن ہو، وقت پہ ہو، لیکن اس کے ساتھ فری اینڈ فیئر اور انوائرمنٹ دیں۔ الیکشن سے متعلق آپ کی پٹیشن پر لاہور ہائی کورٹ کا جو فیصلہ ڈیسیجن آیا ہے، اس کے بعد مسلم لیگ نون کی جانب سے براہ راست آپ کے اوپر الزام لگایا گیا ہے کہ پی ٹی آئی الیکشن سے فرار کے لیے ہائی کورٹ گئی ہے، وہ فریق بننے کے لیے انہوں نے کہا اعلان کیا ہے۔ دیکھیں، مسلم لیگ نون وہ جو سپر لاڈلے کو یہاں ہمارے سروں پہ مسلط کر رہے ہیں، اس سپر لاڈلے کے جس انداز سے ان کے مقدمات ختم کیے ہیں، مجھے یہ بتا دیں کہ وہ جو اشتہاری مجرم وہاں باہر بیٹھا ہوا تھا، تو جو ریاست کے مجرم کو، اشتہاری مجرم کو ریاست کا نوکر ڈاکٹر فیصل جو پروٹوکول دے رہا تھا اور اس کو بیانیہ یاد کرا رہا تھا، وہ کس کے کہنے پہ تھا یہ تو بتا دیں۔ اور جس انداز سے ایک ڈسکریمنیشن کرتے ہوئے جسٹس عامر فاروق صاحب ان کو ریلیف دے رہے ہیں، اور ہمارے 11 مہینے بعد ہماری صرف ایک درخواست کہ ہم کیس واپس لینا چاہتے ہیں وہ بھی ڈسمس کر دیا، 11 مہینے کے بعد ریزرو رکھ کے۔ مجھے بتا دیں یہ انصاف کا دورہ معیار کہاں لے جائیں گے؟ اور دوسری بات، ان کے جھوٹ کو تو آپ چھوڑ دیں نا، ان نے کیوں ایک جھوٹ بولا ہے، ایک بات آج کرتے ہیں اگلے دن دوسرا جھوٹ ان کا تیار ہوتا ہے۔ بھائی ہم تو الیکشن کے لیے 3ری پٹیشن ہم نے فائل کی ہے، اور دوسری بات ہم یہ کب کہتے ہیں الیکشن نہ کراؤ، ہم کہتے ہیں فری اینڈ فیئر کراؤ۔ ایک اشتہاری مجرم کو تو آپ پروٹوکول دیتے ہو، اور جو انڈر ٹرائل پرزنر ہے اس کا ایک کارکن، اس کا کور کمیٹی کا ممبر، اس کے ترجمان پہ پابندی ہے آپ کے الیکٹرانک میڈیا پہ۔ مجھے آپ کے دوست کہتے ہیں شعیب شاہین صاحب، آپ جب خان کے ادھر سماعت ہوتی ہے، آپ کے وکلا سینئر قانون دان 8-8 10-10 یہاں پہنچتے ہیں، لیکن رات آپ کا کوئی نمائندگی سپریم کورٹ میں نہیں تھی، یہ سوال اٹھ رہا ہے اس پر۔ دیکھو، ہمیں نوٹس تھا بھائی، ہمیں جب نوٹس ہی نہیں ہے، سارے ہمارے وکیل اپنے، میں تو راستے میں تھا، لاہور سے آ رہا تھا، میرا پروگرام تھا کہ میں سیدھا سپریم کورٹ پہنچوں گا، لیکن میں تو بائی فورس وہاں سے ڈپورٹ کر کے لاہور بھیجا گیا، وہاں سے آ رہا تھا۔ بھائی مجھے بتائیں، کوئی نوٹس تھا؟ ہمیں تو آخری ٹائم تک یہ بتایا جا رہا تھا، جو ہم نے میڈیا کے ذریعے انفارمیشن ملی، کہ چیف الیکشن کمشنر اور چیف جسٹس کی ملاقات جاری ہے، اور ملاقات کے 1 گھنٹے آخر میں شام کو پتہ چلا کہ جی عدالتیں کھل رہی ہیں۔ مجھے بتا دیں کہ ہمیں بلایا گیا یا ہمیں نوٹس تھا یا ہمیں پتہ چلا؟ اب جو ہی بلایا ہے ہم پیش بھی ہوں گے، ان کو بتائیں گے بھی، اور الیکشن کمیشن کی جانبداری بھی بتائیں گے، ان کا جھوٹ بھی بتائیں گے، اور سب کچھ آپ کے سامنے آ جائے گا۔ مجھے آج بتا دیں، آج تک بلے کا نشان ہمیں نہیں ملا، کتنی دفعہ الیکشن کرائیں ہم کہتے ہیں آئیں آپ کی نگرانی میں الیکشن کرا لو۔ بھائی الیکشن ان اپوزڈ ہے، ساری پارٹیوں کا الیکشن درست ہے سوائے پی ٹی آئی کے، اور ابھی تک بلے کا نشان نہیں ملا۔ یہ جو کچھ ہو رہا ہے، جو یہ سیاسی بونے مقابلہ نہیں کر سکتے عمران خان اور پی ٹی آئی کا، آج وہ فراڈ کے ذریعے ہمیں آؤٹ کرنے کے لیے یہ جو ڈرائنگ روم پالیٹکس ہے، آج لوگوں نے جھٹلا دی ہے، ان کو ریجیکٹ کر دی ہے۔ اس ریجیکشن کے بعد ان کو اب منہ دکھانے کے یہ قابل نہیں ہے، تو اس لیے ہمارے خلاف سازشیں ہو رہی ہیں، اور لیکن عوام ان ساری سازشوں کو جانتی ہے۔ جس وقت وکیلوں کو تشدد کا نشانہ بنایا، جس وقت عملے کو تشدد کا نشانہ بنایا اور وہاں سے اٹھا کے لے گئے، اور CCTV فوٹیجز بھی اٹھا کے لے گئے۔ اور 8 اکتوبر کی تاریخ آپ کو ذہن میں ہوگا، ہمارے کان پک گئے تھے کہ 8 اکتوبر کو جناب الیکشن ہوگا، 8 اکتوبر کو نہیں ہوا۔ پھر انہوں نے کہا جی ہم 60 ڈیز میں یا 90 دن میں کرائیں گے، وہ بھی نہیں ہوا۔ پھر CCI کا ڈرامہ رچایا گیا، اور یہ والا جو تاریخ آئی ہے یہ کس کے کہنے پہ آئی ہے؟ یہ ہماری پٹیشن تھی، لیکن ہم یہ کہتے ہیں الیکشن تو کراؤ، لیکن فری اینڈ فیئر بھی کرا لیں۔ فری اینڈ فیئر کے لیے مجھے بتائیں، ایک بات صرف آپ کی بات کا جواب مل جائے گا۔ میں کل گیا ہوں 3 دن کا وہاں ورکرز کنونشن تھا، کوئٹہ ایئرپورٹ سے میں باہر ابھی جانے نہیں دیا، میں جہاز سے ہی ابھی اندر لاؤنج میں نہیں پہنچا تھا،
وہاں کی ساری ایڈمنسٹریشن، پولیس، اے سی وغیرہ سارے پہنچ گئے کہ جی 2 آپشن ہیں، 3 MPO کے تحت ہم آپ کو، یہ MPO کا آرڈر ہے، آپ کی گرفتاری ہے، ادروائز آپ کے پاس ایک آپشن ہے، گو بیک فرام دی فرسٹ فلائٹ۔ میں نے کہا اچھا جی جو آپ نے کرنا ہے کر لینا، مجھے باہر لوگ کھڑے ہوئے مجھے ان سے ملنے دو۔ انہوں نے کہا نہیں آپ کو باہر نہیں جانے دیں گے۔ میں نے کہا جی اچھا مجھے جو وکیل آئے ہوئے ہیں 40-50 وکیل آئے کھڑے تھے، مجھے ان سے ملنے دو۔ انہوں نے کہا جی نہیں کوئی اجازت نہیں ہے۔ پھر پوری لیڈرشپ سے بات کرنے کے بعد مجھے پہلے کراچی بھیج رہے تھے، پھر بائی فورس مجھے ڈپورٹ کر دیا لاہور میں، لاہور سے بائی روڈ میں یہاں پہنچا ہوں۔ مجھے بتائیں یہ ایڈمنسٹریشن جو آج ہمارے ایک ورکر کنونشن کو اجازت نہیں دے رہی، ہمارا وہاں داخلہ بند ہے، یہ پاکستان ہے جہاں ہمارے بنیادی حقوق ہیں، جہاں ہم پاکستان میں کہیں بھی جا سکتے ہیں، تو مجھے بتا دیں وہ فری اینڈ فیئر الیکشن کیسے کرائیں گے؟ ہمارا مطالبہ صرف ایک ہے، ہمارے کندھے استعمال کوئی نہ کرے، ہم چاہتے ہیں فری اینڈ فیئر الیکشن کرانا۔ اس کے لیے آج مجھے بتائیں ہمارے لوگ کیوں اٹھائے جا رہے ہیں؟ اس لیے کہ سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی ہے وہ الیکشن جیت جائے گی، ان کو زبردستی اغوا کیا جا رہا ہے، اغوا برائے بیان کا سلسلہ ابھی تک جاری و ساری ہے۔ یہ جو تسلسل ہے ہم نے کس سے